बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इरशाद फरमाया कि 3 घरों में अपनी बेटी का रिश्ता मत करना। आपकी बेटी मुरझा जाएगी, इसकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। इन 3 घरों में रिश्ता कभी मत करना। तो दोस्तों, वो 3 घर कौन कौन से हैं, आइए जानते हैं। प्यारे दोस्तों, एक रोज़ हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपनी बारगाह अक़दस में मौजूद थे कि तभी एक मालदार शख्स आया। वो बहुत परेशान था। इसके चेहरे पर परेशानी के आसार साफ नजर आ रहे थे। इसने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बारगाह अक़दस में अर्ज़ की, ऐ अमीरुल मोमिनीन, मैं बहुत परेशान हूँ, मेरी परेशानी आप ही दूर फरमा सकते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, क्या मसला है, कौन सी बात है जो तुम्हें मुझ तक ले आई है? इस मालदार शख्स ने अर्ज़ की, ऐ अमीरुल मोमिनीन, मैं अपनी प्यारी बेटी का रिश्ता करना चाहता हूँ। डर जाता हूँ कि मेरी बेटी कहीं दुख और तकलीफ और परेशानियों में मुब्तला ना हो जाए। मेरी बीवी और मैं सलाह मशवरा करके आपके पास आपकी खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ हूँ। मुझे कोई ऐसा घराना बताएं जिससे मेरी बेटी का घर आबाद रहे और हमेशा हमेशा के लिए खुश रहे, और हम अपनी प्यारी बेटी का घर हंसता बसता देखकर हमेशा खुश रहें। इस मालदार की हर बात में वजन था। इसीलिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, अपनी बेटी का रिश्ता करते वक्त सिर्फ 3 चीज़ों का ख्याल रखना। आपकी बेटी का घर हमेशा आबाद रहेगा, इसको अपना घर जन्नत महसूस होगा। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, बाप के घर में बेटी तो मलका होती है और बाप इसी के लिए तो फिक्रमंद होता है। जब बेटियां बाप के घर में जवान हो जाती है, बाप को अपने घर की 4 दीवारी छोटी लगने लगती है ताकि इसकी बेटी को कभी भी गर्म हवा भी छू कर ना गुजरे। इसीलिए ऐ मालदार शख्स, ना ही तुम्हारी बेटी को तुम्हारी दौलत खुश कर सकती है और ना ही ऊंचे मकाम वाले घर खुश कर सकती है। इसीलिए जब भी अपनी प्यारी लाडली बेटी का रिश्ता करने लगो, सिर्फ 3 चीज़ों का ख्याल कर लेना। आपकी बेटी का घर आबाद हो जाएगा, वो बहुत खुश रहेगी। मालदार शख्स ने अर्ज़ की, या अमीरुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, वो कौन सी 3 ऐसी चीज़ें हैं या कौन से ऐसे काम हैं जिन पर अमल करके हम अपनी बेटी का रिश्ता करें? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ऐ मालदार शख्स, याद कर लेना, अपनी बेटी का रिश्ता इस जगह इस घर में ना करना। अपनी बेटी का रिश्ता मत करना जहाँ जिस घर में घर के फैसले औरतें करती हों, मर्द इस औरत के फैसले पर अमल करते हों। अपनी बेटी का रिश्ता कभी भी ऐसे घर में ना करना, वरना आपकी बेटी का घर बसने से पहले ही उजड़ जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। आपकी बेटी की दुनिया बर्बाद हो जाएगी। प्यारे दोस्तों, और हमने ये देखा भी है कि जब बेटियों के रिश्ते टूटते हैं तो जितनी भी हसीन लड़की क्यों ना हो, वो इस दुनिया में बेनाम हो जाती हैं। इसको ना घर वालों से प्यार मिलता है, ना मायके वालों से प्यार मिलता है। वो मायके वालों पर और अपने शौहर पर खुद को बोझ समझने लग जाती है, और ऐसा हमने देखा है कि भाइयों ने भी बहन को बोझ करार दिया है। ऐसे कई घर हैं, हमने अपनी आंखों से देखे हैं। इसीलिए इनको हर छोटे और बड़े ताने देते हैं। न इस बच्ची को दिन को सुकून होता है और न रात को राहत की नींद आती है। वो माँ बाप को देखती है, वो इसी फिक्र में रहती है कि मेरी वजह से मेरा मायका यानी माँ बाप भाई बहन पूरा घर परेशान है। वो और घुट घुट कर मरना शुरू हो जाती है। आखिरकार थक हार कर या तो वो अपने शौहर को अपना लेती है और शौहर के जुल्म सितम को, इसके तानों को गहना बनाकर पहन लेती है, या फिर अपनी जिंदगी से रूठकर बीमार पड़ जाती है। इसीलिए मालदार शख्स इस घर में अपनी बेटी का रिश्ता कभी ना करना जिस घर के फैसले औरतें करती हों। नंबर 2, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ऐ शख्स, कभी भी अपनी बेटी का रिश्ता इस घर में ना करना। इस घर में मत करना जहाँ औरतों की इज्जत ना होती हो, जहाँ सिर्फ मर्द ही हुक्मरानी करता हो। वहाँ अपनी बेटी का रिश्ता ना करना, वरना तुम्हारी बेटी का घर बसने से पहले ही उजड़ जाएगा।
پیارے دوستو، ہم نے اپنے ارد گرد اگل بگل یا کہیں نہ کہیں ضرور دیکھا اور سنا ہے، ایسے گھر بھی ہوتے ہیں جو عورت کو اپنی جوتی کی نوک پر رکھتے ہیں۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ کے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جیسا تم کھاؤ اپنی بیوی کو بھی ویسا ہی کھلاؤ، جیسا تم پہنو ویسا ہی اپنی بیوی کو پہناؤ۔ لیکن ایسے گھر بھی ہیں جو صرف خود کو اول سمجھتے ہیں، یعنی خود کو امپورٹنٹ دیتے ہیں اور اپنی بیوی کے اوپر کبھی دھیان نہیں دیتے۔ ایسے شخص بھی ہیں جو اپنی بیوی پر ظلم و ستم کر کے خوش ہوتے ہیں اور کہتے ہیں ہم نے اپنی برادری میں اپنا نام اونچا کر لیا ہے، حالانکہ وہ اپنا نقصان کر رہے ہیں، کیونکہ میرے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر وہ عمل پیرا نہیں ہوئے اور اپنے لیے عذابوں کا گڈھا کھود رہے ہیں۔ اسی لیے اے شخص، اپنی بیٹی کا رشتہ اس جگہ پر مت کرنا جہاں عورتوں کی عزت نہ ہوتی ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اپنی بیٹی کا رشتہ اس جگہ پر کرنا جہاں اس کا خاوند یعنی شوہر اپنی بیوی کے ساتھ نرمی، خوشخلقی اور حسن و سلوک کے ساتھ پیش آئے، جو اپنی بیوی کے حقوق ادا کرنے میں کسی قسم کی غفلت اور کوتاہی نہ کرے، جو اپنی بیوی کا اس طرح ہو کر رہے کہ کسی اجنبی عورت پر نگاہ نہ ڈالے، جو اپنی بیوی کو اپنے عیش و عشرت میں برابر شریک سمجھے، جو اپنی بیوی پر بھی ظلم و ستم اور کسی قسم کی بیجا زیادتی نہ کرے، جو اپنی بیوی کی خوبیوں پر نظر رکھے اور معمولی غلطیوں کو نظر انداز کرے، جو اپنی بیوی کی مصیبتوں اور بیماری اور رنج و غم میں دل جوئی، تیمارداری اور وفاداری کا ثبوت دے، جو اپنی بیوی کو پردہ میں رکھ کر عزت و آبرو کی حفاظت کرے، جو اپنی بیوی کو ذلت اور رسوائی سے بچائے رکھے، جو اپنی بیوی کو دیانت داری اور دین داری کی تاکید کرتا رہے اور شریعت کی راہ پر چلائے، جو اپنی بیوی کے خرچے میں کنجوسی نہ کرے، جو اپنی بیوی پر اس طرح کنٹرول رکھے کہ وہ کسی برائی کی طرف رخ بھی نہ کر سکے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے مالدار شخص، تیسرا کام اپنی بیٹی کا رشتہ اس جگہ پر بھی مت کرنا جہاں ان کے کنبہ یعنی ان کے خاندان میں طلاق بہت زیادہ ہو، وہ گھرانہ جتنا بھی امیر ہو، یہاں تک کہ ان کے پاس ہزاروں اونٹ کی قطار بھی کیوں نہ ہو، اپنی بیٹی کا رشتہ اس خاندان میں، اس گھرانے میں، اس گھر میں کبھی نہ کرنا جہاں عورتوں کو طلاق دینے کا رواج بہت زیادہ ہو۔ حالانکہ ایسے لوگ اللہ تعالیٰ کی پکڑ میں آتے ہیں۔ میرے اللہ تعالیٰ کا ارشاد مبارکہ ہے، طلاق دینا بدترین کام ہے، کیونکہ یہ کام شیطان کو بہت پسند ہے۔ اللہ تعالیٰ طلاق کے لفظ پر اور طلاق دینے والے پر بہت غضبناک ہو جاتے ہیں۔ پیارے دوستو، آپ خود سوچئے، جس کام پر پروردگار عالم غضبناک ہو جاتے ہیں، وہ انسان اس دنیا میں ذلیل و خوار ہوگا اور آخرت میں بھی رسوا ہوگا، بلکہ وہ تو خوار ہو گیا سمجھو۔ اسی لیے اے شخص، ان 3 چیزوں پر عمل کرو اور اپنی بیٹی کا رشتہ کہیں کر دو، کیونکہ یہ سنت عمل ہے اور آپ کی بیٹی ہمیشہ خوش رہے گی اور آپ کو بھی دعائیں دے گی۔ وہ مالدار شخص آیا تو بہت مایوس تھا، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کے ذہن کے سارے فتور ختم کر دیے اور ہمیں بھی سمجھا دیا کہ اپنی بیٹیوں کے گھر کیسے پسند کرنے ہیں۔ پیارے دوستوں، ہماری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ میری تمام بہنیں اور بیٹیوں کو اللہ تعالیٰ ان کے گھروں میں عزت والی زندگی عطا فرمائے اور ہمیشہ کے لیے ان کے سروں پر اپنی رحمت کا سایہ برقرار رکھے اور خوش رکھے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں ان تمام باتوں کو سننے، سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو پیارے دوستو، ویڈیو پسند آنے پر ویڈیو کو لائک کر دیں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں میں شیئر کرنا نہ بھولیں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل عالمی جنکشن کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل عالمی جنکشن کو بھی ضرور سے ضرور سبسکرائب کر لیں۔ تو دوستوں، آج کے لیے بس اتنا ہی، انشاءاللہ ملیں گے پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔